अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, अक्सर दोस्त हजरात ये सवाल बार बार पूछ रहे थे कि हमें अच्छे जानवर का कैसे पता चलेगा। जानवर मंडी से ख़रीदें या किसी के घर से, हमें ये कैसे पता चलेगा कि जानवर अच्छा दूध देने की सलाहियत रखता है। यानी अच्छा दूध देने वाले जानवर का बॉडी स्कोर कैसे रीड करना है। तो हमारा आज का प्रोग्राम इसी मौजू पर फोकस होगा। दोस्तों, अगर आप किसी डेयरी फार्म से या मंडी से या किसी डेरे से कोई भी जानवर ख़रीदना चाहते हैं तो आप ये बातें ज़रूर अपने जहन में रखिएगा। अगर ये बातें उस जानवर में यानी ये क्वालिटीज़ मौजूद होंगी तो आप बेशक वो जानवर ख़रीद सकते हैं। और अगर ये बातें जो मैं अभी आपको बताऊंगा उस जानवर में मौजूद ना हों तो आप वो जानवर ना ख़रीदें, क्योंकि वो दूध देने की सलाहियत उसमें मौजूद नहीं होगी। यहाँ पर एक और बड़ी अहम बात मैं आपको बताऊं कि आप जितनी भी अच्छी रिसर्च करके जानवर ख़रीदें तो उसका बॉडी स्कोर पूरा होने के बावजूद भी बाज़ दफ़ा जानवर दूध उस तरह से नहीं देता। तो आपने अपने डेयरी फार्म के ऊपर एक कलिंग पॉलिसी एडॉप्ट करनी है। कलिंग पॉलिसी का मतलब ये होता है कि आपने हर 3 माह या 4 माह के बाद आपने नोट करना है कि कौन सा जानवर आपके मयार के मुताबिक आपके मयार पे पूरा उतर रहा है और कौन सा जानवर आपके मयार के मुताबिक दूध नहीं दे रहा। तो जो जानवर आपके मयार के मुताबिक मिल्क प्रोडक्शन नहीं दे रहा तो आपने उसको कल कर देना है, यानी उसको सेल आउट कर देना है। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपके फार्म पे जो हर्ड साइज़ है, यानी जानवरों की जो प्रॉपर एक जो उसकी साइज़ है वो मेंटेन रहेगी और वो तमाम जानवर जो आपके मयार पर पूरा उतरते हैं वही आपके पास रहेंगे। जो आपके मयार पर पूरा नहीं उतरते वो आपने रिमूव कर देने हैं, सेल आउट कर देने हैं। दोस्तों, इस प्रोग्राम के करने का एक और मकसद भी है और वो ये है कि जो फीड की कीमतें हैं वो बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी हैं। तो जो जानवर आपके फार्म पे दूध नहीं दे रहा या कम दूध दे रहा है तो उसको आप जो फीड दे रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि आप नुकसान में जा रहे हैं। तो अगर आप ऐसे जानवर रखेंगे अपने फार्म के ऊपर जो प्रॉपर मिल्क प्रोडक्शन नहीं दे रहे और ज़्यादा फीड कंज्यूम कर रहे हैं तो आपका फार्म कभी भी मुनाफा बख्श कारोबार आप नहीं कर सकते। दोस्तों, आइए चलते हैं अपने अहम मौजू की तरफ। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जानवर में वो कौन सी 8 निशानियां हैं जो देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जानवर ज़्यादा दूध देगा या कम दूध देगा। तो इसमें सबसे पहली निशानी जो आपने नोट करनी है कि जानवर का हैवाना, उस आपने देखना है कि अपने आपके जानवर का हैवाना बहुत ज़्यादा लटका हुआ नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा जिस्म के साथ चिपका हुआ भी नहीं होना चाहिए। तो ये वो सबसे पहली और अहम निशानी है। इसके अलावा बाकी 7 निशानियां भी अभी मैं आपको बताऊंगा और ये सबसे पहली निशानी थी। दूसरी निशानी ज़्यादा दूध देने वाले जानवर की ये होनी चाहिए कि जब भी आप मंडी से या कहीं से भी आप जानवर ख़रीदें तो आपने ये बात ज़रूर जहन नशीन रखनी है कि जानवर का जो हैवाना है उसके जो थन है वो बराबर साइज़ के होने चाहिए। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कोई बीमारी जानवर में आ जाती है, जिस तरह मैस्टाइटस है, साड़ू है, तो इस बीमारी में जानवर के थनों में जो है वो फ़र्क आ जाता है, कोई बड़ा हो जाता है, कोई छोटा रह जाता है। तो आपने ऐसा जानवर ख़रीदना है जिसके जो थन हैं वो बराबर, चारों बराबर साइज़ के होने चाहिए। तो ये जानवर आपको एक अच्छा दूध देने वाला जानवर साबित हो सकता है। इसके बाद तीसरे नंबर पे जो निशानी होती है वो ये होती है कि जानवर के हैवाने के ऊपर
جو ملک وینز ہوتی ہیں یعنی دودھ دینے والی جو رگیں ہوتی ہیں وہ آپ کو پرومیننٹ نظر آنی چاہیے، نمایاں طور پر آپ کو واضح نظر آنی چاہیے، اور ان کی سائز جو ایک چھوٹی انگلی ہوتی ہے، ہماری جو 4 انگلیاں ہیں 5، ان میں جو سب سے چھوٹی انگلی ہے اس کی سائز کے برابر اگر اس ملک وینز کی سائز ہے اور وہ بالکل پرومیننٹ نظر آ رہی ہیں تو یہ ایک واضح علامت ہے کہ آپ کا جانور زیادہ دودھ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چوتھی نشانی زیادہ دودھ دینے والے جانور کی یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھ میں اس جانور کی چمڑی کو لینا ہے اور اسے تھوڑا سا ہلکا سا اوپر کی طرف اٹھانا ہے اور اسے چھوڑ دینا ہے۔ آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ اس کی جو چمڑی ہے وہ کیا فوراً ہی واپس اپنی جگہ پر جا رہی ہے یا تھوڑی دیر کے بعد اپنی اوریجنل پوزیشن پہ جا رہی ہے۔ اگر وہ فوراً ہی اپنی واپس اوریجنل پوزیشن پر جا رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جانور ایک صحت مند جانور ہے اور وہ زیادہ دودھ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ کے جانور کی چمڑی بہت زیادہ لچکدار ہے اور ڈھیلی ڈھالی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جانور ڈی ہائیڈریٹڈ ہے، یعنی اس میں پانی کی کمی ہے اور وہ زیادہ دودھ دینے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ 5ویں نمبر پر آپ نے جانور کی آنکھوں کا بغور مشاہدہ کرنا ہے کہ جانور کی آنکھیں کس طرح کی ہیں، یعنی اس میں بہت زیادہ پانی تو نہیں بہہ رہا، بہت زیادہ سرخ تو نہیں ہے۔ اگر جانور کی آنکھوں سے پانی بہہ رہا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیٹ میں کیڑے بھی ہو سکتے ہیں، اسے بخار بھی ہو سکتا ہے، اس کے اندر کوئی نہ کوئی پرابلم، کوئی نہ کوئی بیکٹیریل وائرل انفیکشن بھی ہو سکتا ہے یا تکلیف کی وجہ سے، یا جانور کی آنکھیں بھی خراب ہو سکتی ہیں۔ جو بھی مسئلہ ہو تو آپ نے ایسا جانور لینا ہے جس کی آنکھیں بالکل شفاف ہوں، ان میں آپ کو اپنا عکس نظر آنا چاہیے۔ تو یہ ایک اچھے اور صحت مند اور زیادہ دودھ دینے والے جانور کی نشانی ہے۔ اس کے بعد 6 نمبر پر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جانور کا جو منہ ہے وہ درمیانی سائز کا ہونا چاہیے، یعنی بہت زیادہ بڑا نہیں ہونا چاہیے، بہت زیادہ چھوٹا نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ اس کی جو گردن ہے وہ لمبی ہونی چاہیے، بہت زیادہ چھوٹی نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ بھی ایک زیادہ دودھ دینے والے جانور کی ایک نشانی ہے۔ 7ویں نمبر پہ آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ جو جانور آپ خرید رہے ہیں اسے کبھی منہ کھر کی بیماری تو نہیں ہوئی تھی۔ دوستو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی جانور کو منہ کھر یعنی FMD کی بیماری لاحق ہو جائے تو وہ دوبارہ کبھی بھی اپنی آپٹیمم ملک پروڈکشن تک واپس نہیں پہنچ پاتا۔ تو آپ نے ایسے جانور کا انتخاب کرنا ہے جسے کبھی زندگی میں منہ کھر کی بیماری لاحق نہ ہوئی ہو۔ 8ویں اور آخری نمبر پہ جو آپ نے نشانی دیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ جانور کے دانت دیکھ کر اس کی عمر کا جو اندازہ ہے وہ آپ لگائیں، اور ہمیشہ آپ ایسا جانور خریدیں جو نہ زیادہ بڑا ہو اور نہ زیادہ چھوٹا ہو، یعنی 2 سال سے کم عمر کا بھی نہ ہو اور 4-5 سال سے زیادہ بھی نہ ہو، کیونکہ جو پہلا سوا ہوتا ہے اس میں جانور زیادہ دودھ نہیں دیتا، جو دوسرا سوا ہوتا ہے اس کے بعد جا کر جانور جو ہے اپنی اصل پیک ملک پروڈکشن جو ہے وہ دیتا ہے، اور 4 سے 5 سال تک، 4 سے 5 سوے تک جو ہے وہ زیادہ پروڈکشن دیتا ہے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ اپنے ملک کی جو پروڈکشن ہے وہ کم کرنا شروع کر دیتا ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔